अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात करेंगे स्टॉप लिस्ट की, किन किन के नाम स्टॉप लिस्ट में हैं, जबकि दूसरे हिस्से में हम एफआईए के एंटी करप्शन सर्कल की कार्रवाइयों की बात करेंगे, जिन्होंने कस्टम के मेगा करप्शन स्कैंडल के बाद अब छालियों के जितनी भी मीठी छालियाँ बनाने वाले हैं उनकी फैक्ट्रियों का रुख कर लिया है। तो शुरू करते हैं हम स्टॉप लिस्ट से। हमने आपको पिछले प्रोग्राम्स में बताया था कि निगरान हुकूमत के आते ही बहुत सख्त रस्सी खींचने वाली हैं, चाहे उसमें सिस्टम चलाने वाले हों या ज़मीनों पे कब्ज़े करने वाले हों, हवाला हुंडी वाले हों या उस समेत दीगर जो हैं माफियाज हों, उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाइयाँ होंगी। और वही चीज़ सामने आती जा रही है। और अब हमारे ज़राए बताते हैं कि मुल्क भर के 500 अहम सियासी अफराद, सरकारी अफसरान, ब्यूरोक्रेट्स के नाम जो हैं वो स्टॉप लिस्ट में डाल दिए गए हैं। और कराची एयरपोर्ट पर 200 अहम सियासी अफराद और सरकारी अफसरान के नाम भी स्टॉप लिस्ट में डाले गए हैं। ज़राए का कहना यह है कि एफआईए इमिग्रेशन को तमाम सियासी अफराद और ब्यूरोक्रेट्स की फ़हरिस्तें जो हैं वो अरसाल कर दी गई हैं। मतलूब अफराद का ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ सियासी जमातों से है, मुख्तलिफ़ इदारों से है, सरकारी इदारों से है। उसमें जो है वो कुछ बिल्डर्स हैं, कुछ सिस्टम के लोग हैं, कुछ बिल्डर माफिया हैं। उसके अलावा अगर देखा जाए तो उसमें कुछ करप्शन केसेस के अंदर हैं। उन सब के नाम जो हैं वो स्टॉप लिस्ट में डाले गए हैं। और ज़राए ये भी बता रहे हैं कि स्टॉप लिस्ट में यौमिया बुनियादों पर इजाफ़ा होता जा रहा है। अब तक तकरीबन 500 अफराद की फ़हरिस्तें जो हैं वो आई हैं। और हमने आपको बताया भी था कि कुछ रोज़ कबल जो है वो एजी मजीद को जो है वो एयरपोर्ट से जाते हुए रोका गया था। और उनको रोकने के बाद 2 घंटे तक उनको बिठाए रखा और उसके बाद उनको वापस घर रवाना कर दिया गया था। लेकिन फिर मुबैना साज़बाज़ हुई और सियासी शख्सियात की मदाखलत हुई। और मदाखलतों के बाद जो है वो दोबारा उसी सुबह जो है एयरपोर्ट से निकलने में कामयाब हो गए। जिनका नाम एक बहुत बड़े सिस्टम के तौर पर लिया जाता था कि वो सिस्टम चलाते हैं, वो बआसानी फ़रार हो गए। उसके बाद सिंध से ताल्लुक़ रखने वाली अहम सियासी शख्सियत को भी रोका गया, लेकिन उनको भी मदाखलत के बाद जो है वो जाने की इजाज़त दे दी गई। कराची में तैनात एक पुलिस अफसर का नाम भी स्टॉप लिस्ट में आया, लेकिन उसके आने से कबल ही वो बैरून मुल्क फ़रार हो गया था। उसके बाद एक ग्रेड 19 का अफसर है जो कस्टम के मेगा करप्शन स्कैंडल से उसके ताने बाने मिलते थे और गैर कानूनी तौर पर छालिया और ऑयल और इन चीज़ों की स्मगलिंग के अंदर उसका नाम था। वो भी एयरपोर्ट पहुंचा, 2 घंटे तक उसे रोका गया, लेकिन फिर कुछ मज़ीद आला हुकाम, सियासी मदाखलत और उसके अलावा कुछ वादे वईद, यकीन दहानियों के बाद उसे भी जाने की इजाज़त दे दी गई। अब एफआईए के ज़राए का कहना है कि एफआईए इमिग्रेशन को लिस्टें जो हैं वो मौसूल हो चुकी हैं और जो स्टॉप लिस्ट में उनको बैरून मुल्क जाने से रोका जाएगा। लेकिन अब देखना यह है कि ये सियासी मदाखलत अगर इसी तरह चलती रही, क्या निगरान गवर्नमेंट भी इन पर हाथ रख देगी, इनको अगर आशीर्वाद दे देगी, तो इस आशीर्वाद के बाद तो इस तरह आस्ते आस्ते करके सभी निकल जाएंगे या फिर इनके खिलाफ़ कोई कार्रवाई होगी। अब हम दूसरे हिस्से की तरफ आते हैं। दूसरे हिस्से के अंदर बात करें कि एफआईए के एंटी करप्शन सर्कल जो है उसकी कार्रवाइयों की, तो उसकी कस्टम के मेगा करप्शन स्कैंडल के अंदर उसकी कार्रवाइयाँ मुसलसल जारी हैं। तैयब के बारे में, जो कि मफरूर था, उसके बारे में इत्तला मिली है कि उसने भी अपनी ज़मानत करा ली है, लेकिन इसकी तस्दीक नहीं हो सकी है। साकिब सईद ने अपनी ज़मानत कराई है, उसकी तस्दीक हो गई है, लेकिन अब तक इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन नहीं की।
تو طیب کے بارے میں اب تک کنفرم نہیں ہو سکا کہ اس کی ضمانت ہوئی یا نہیں ہوئی، اور دیگر بھی جن کو تلاش کیا جا رہا ہے ان کا بھی اب تک کوئی پتہ نہیں چل سکا کہ ان کو زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا، جن میں واجد بھی شامل ہے، اور واجد کی بھی گرفتاری اب تک نہیں ہو سکی، اس کی بھی کوئی ضمانت کی اطلاع نہیں ہے۔ اب اسی سے ملتے ہوئے تانے بانے جو ہیں وہ گزشتہ روز ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بندرگاہ پر ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل نے چھاپہ مارا تھا اور 4 کنٹینر پکڑے تھے جو کہ غیر قانونی طور پر چھالیہ کی اسمگلنگ میں ملوث تھے۔ 56 ٹن چھالیہ ان سے برآمد کی گئی تھی۔ ہم نے یہ بھی بتایا تھا آپ کو پچھلے پروگرامز میں کہ کوئی 30 کنٹینر وہاں کھڑے ہیں لیکن چھالیہ کے کوئی خریدار نہیں ہے، کیونکہ ڈر کے مارے سب بھاگے ہوئے ہیں، اور ان سے بھی مبینہ طور پر کوئی اعجاز بھٹ کا کوئی تانا بانا مل رہا تھا جو کہ اس تفتیش میں حصہ ہیں کسٹم کے میگا کرپشن اسکینڈل میں، اور اس کے علاوہ پولیس افسران کی بھی کچھ پارٹنرشپ سامنے آئی ہیں۔ ان پولیس افسران میں ایک ہاؤس کے بھی ایک بڑے جو ہے وہ ایک پولیس افسر شامل ہیں، اس کے علاوہ ایک فرار ہو چکے ہیں، اور کچھ اور کے بھی نام آ رہے ہیں جن کے آگے ہم آپ ناظرین کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اب جو اسمگلروں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا ہے ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل نے، تو ڈپٹی ڈائریکٹر جاوید بلوچ کی سربراہی میں ٹیم جو ہے وہ چھاپے مار رہی ہے، اور اب جو ہے ان کا رخ جو ہے وہ چھالیہ بنانے والی کمپنیوں پر ہے کہ ان کی فیکٹریوں کو سیل کیا گیا ہے۔ سیل ہونے والی فیکٹریوں میں رابعہ اینڈ کو جو کہ ٹیسٹی چھالیہ بناتی ہے، کرن فوڈز پروڈکٹس جو کہ نگینہ چھالیہ بناتی ہے، گولڈن فوڈ پروڈکٹ اور دیگر فیکٹریوں کے اوپر جو ہے ان کو سیل کر کے اور ان کے اوپر نوٹسز چسپاں کر دیے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اندر نوٹسز چسپاں کیے گئے، اور کہا گیا ہے کہ اس نوٹس کے اوپر اگر کوئی بھی فیکٹری کھلی یا اس کی خلاف ورزی کی گئی تو ان کے خلاف جو ہے قانونی چارہ جوئی کر کے مقدمات درج کر کے مزید تفتیش کی جائے گی، جبکہ اس میں ان فیکٹریوں میں ٹنوں چھالیہ جو ہے وہ غیر قانونی طور پر کراچی کی حدود میں آئی تھی، جو پاکستان کسٹمز کی مبینہ ملی بھگت سے آئی تھی، اور ملکی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان پہنچا کر جو ہے یہ اسمگل کی جاتی تھی اور یہ فیکٹریوں تک پہنچتی تھی۔ طریقہ واردات ان کا یہ تھا کہ امپورٹ تو چھالیہ کر لی، جیسے امپورٹ کر لی 1 روپے کی، تو 10 روپے کی یہ چھالیہ خریدتے تھے اسمگل شدہ، اور وہ اپنی فیکٹریوں میں رکھتے تھے، اور جب بھی کبھی کوئی چھاپا پڑا یا کچھ ہوتا تھا تو وہ 1 روپے کی امپورٹ کی ہوئی رسیدیں دکھا دیتے تھے، اور وہ 10 روپے کی اسمگل شدہ چھالیہ جو ہے وہ مسلسل چلایا کرتے تھے۔ تو اب یہ فیکٹری سیل ہو گئی ہے۔ کئی پولیس افسران کے نام بھی اس میں آئے ہیں، اور جو کہ اس معاملات میں پارٹنر تھے۔ اعجاز بھٹ سے مبینہ طور پر تفتیش جاری ہے، اس کا فورنسک بھی کرا لیا گیا ہے فون کا، اور مزید جو ہے تفتیش کا سلسلہ جاری ہے، اور اس سارے معاملے میں مزید اہم انکشافات سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔